जी वेलकम बैक नाज़रीन। जी ज़मान खान साहब, शी इज़ अ प्रिंसिपल, ठीक है, एकेडमिकली वो ऑन कर रही होती हैं, ठीक है, वो मैनेज कर रही होती हैं, शी इज़ वेरी कॉम्पिटेंट, शी इज़ वेरी लॉयल, मतलब वो एज अ एडमिनिस्ट्रेटिव पॉइंट ऑफ व्यू से भी बड़ी स्ट्रॉन्ग है। तो हम यूँ समझ लें कि हमारा दिन रात यही कंसर्न रहता है कि हम और अपने इदारे में क्या वैल्यूज़ ऐड करें, क्या डिफरेंट कंट्रीब्यूट करें, कि हमारी जो जनरेशन है, जो हमारे एमरेट से पढ़े हुए बच्चे हैं, वो अल्टीमेटली पाकिस्तान में कुछ स्ट्रॉन्ग कंट्रीब्यूट करें। ओके। अच्छा, जब हम स्कूलिंग की बात करते हैं और आपका विज़न जैसे आपने बताया कि ये यूनिक विज़न है जो बड़ी बड़ी चेंज भी नहीं उसको फॉलो कर रही हैं, डेफिनेटली इट्स अ डिफ़िकल्ट टास्क, राइट। जिसकी वजह से वो इजी गोइंग में तो हर बंदा चला जी जाता बिल्कुल है, ऐसे ही है। डिफ़िकल्ट टास्क में नहीं जाता। तो वो डिफ़िकल्ट टास्क के लिए आपको ज़ाहिर बात है टीम चाहिए। तो एग्जैक्टली। टीम आपने कैसे मैनेज किया, उस पर कितना इन्वेस्ट कर रहे हैं, उसको कितनी ट्रेनिंग सर्विसेज आप प्रोवाइड कर रहे हैं? देखिए सब इसमें सब इम्पॉर्टेंट बात ये है कि मैंने आपसे शेयर किया कि जो हमारे साथ हमारी टीम ऐड ऑन है, सबसे पहले तो हमें ये चीज़ अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है कि जो यूनिक फैक्टर पे हम काम कर रहे हैं, इसका अल्टीमेटली रिज़ल्ट क्या है, इस पे भी जानना चाहिए। अच्छा, इस रिज़ल्ट को लेने के लिए क्या हमारे पास वो रिसोर्सेज, वो माइंडसेट, वो एटमॉस्फेयर है। मैं आपको यहाँ पे एग्जांपल ऐड ऑन करता चलूँ, हमारे इंस्टीट्यूट के अंदर एक सेंटर हमने अभी बनाया हुआ है जिसका नाम हमने रखा हुआ है इंजीनियस सेंटर। आप इसके वर्ड्स पे अगर गौर करें, इंजीनियस सेंटर, सो कि हम बच्चों के अंदर ये क्रोसिटी डेवलप करते हैं, छोटे लेवल के बच्चों के अंदर भी, कि जिस बच्चे ने जीनियस बनना है वो इंजीनियस जाएगा। एक जीनियस का वर्ड और एक एंटरप्रेन्योरशिप का वर्ड मैच करता है, रिलेट करता है। जीनियस का वर्ड समझाना छोटे लेवल पे इजी है, एंटरप्रेन्योरशिप का वर्ड समझाना बड़े लेवल पे। सो हम चीज़ें उनसे ही रिलेटेड कर रहे हैं, लेकिन अल्टीमेटली पर्सनालिटी डेवलपमेंट, क्वालिटी एजुकेशन, कॉन्फिडेंस, ठीक है, प्रेजेंटेशन स्किल्स, ब्रेनस्टॉर्मिंग और डिफरेंट आइडियोलॉजीज़ पे काम किया जा रहा है। छोटी सी मिसाल ऐड ऑन करता चलूँ, हमने एक टॉपिक बच्चों को कॉन्सेप्ट दिया और फिर उनसे शेयर किया कि बेटा आपने कल इसको प्रेजेंट करना है ना, लाइक आपने पूरी क्लास में इसको शेयर करना है। तो एक स्टूडेंट को मैंने खुद पास बुला के शेयर किया कि आपने ये करना है कि जो आपने टॉपिक प्रेजेंट करना है, हमने कहा प्रेजेंट करना ब्रेकिंग न्यूज़ की तरह। प्रेजेंटेशन ऐसे देनी जैसे कोई ब्रेकिंग न्यूज़, ब्रेकिंग न्यूज़ एक बड़ी धमाकेदार सी होती है, एकदम टोन आती है, खबर इस तरह। तो मैंने कहा उसमें आपने ये करना है कि आपने किसी भी चैनल की ना जो टोन होती है वो ले आनी है, स्पीकर्स प्रोवाइड हैं, आपने वो लगाना है, पहले वो टोन चलेगी फिर आपने प्रेजेंट करना है। उसने कहा यस सर, ओके। अब हुआ ये कि वेरी नेक्स्ट डे जब प्रेजेंटेशन थी, हम लोग भी बैठे हुए थे, सब लोगों की चल रही थी, किसी ने जर्नली, किसी ने देख के पढ़ा, किसी ने वैसे पढ़ा। उसने आने से पहले वो जब वो टोन लगाई किसी भी चैनल की और उसने जब शेयरिंग की, तो वो एटमॉस्फेयर ही चेंज हो गया पूरी क्लास का। उसके लिए जब क्लैपिंग बजी, उसको सबने अप्रिशिएट किया, तो जो बाकी स्टूडेंट्स बैठे हुए थे अल्टीमेटली वो मोटिवेट हुए, अल्टीमेटली उनकी भी लर्निंग हुई, अल्टीमेटली उन्होंने सोचा कि हमें कुछ डिफरेंट करना चाहिए। अब उस डिफरेंट की क्रॉसिटी में नेक्स्ट जब भी कोई उनको टारगेट दिया जाएगा, इट्स मीन कि वो उस पर वर्क करेंगे, सोचेंगे, पेरेंट्स से डिस्कस करेंगे, टीचर्स के पास आएंगे, किसी और से पूछेंगे हमें क्या करना चाहिए या ये मेरा आइडिया है। तो ये जो आइडिया वाली बात है, आपको पता है जितना बड़ा आइडिया होगा उतनी ज़्यादा सेल होगी। एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है, उतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट होगी, उतना ज़्यादा हम लोग उसमें आउटपुट ले सकेंगे। तो मैं सिर्फ ये चाहता हूँ कि एमरेट से पढ़ा हुआ बच्चा अपने आइडिया पे काम करे, अपने आइडिया को अपना पैशन बनाए, पैशन को प्रोफेशन बनाए, प्रोफेशन के साथ अल्टीमेटली पाकिस्तान में कुछ पॉजिटिव कंट्रीब्यूट करे। अच्छा ज़मान साहब, ये आपका एजुकेशन का हो गया, तो ये एमरेट्स ग्रुप के अंदर इसकी जो अम्ब्रेला है, इसमें और कौन कौन से प्रोजेक्ट्स आप देख रहे हैं? राइट होम इस वक्त हम लोग अरशद नाज एक फ़ाउंडेशन है मेरे वालिद साहब और वालदा के नाम पे, माशाल्लाह वो हयात हैं, लेकिन उनकी सुपरविजन, उनकी दुआएं, उनकी बरकत से सब चीज़ें चल रही हैं। तो उनका भी एक एम था कि हमें कम्युनिटी में कुछ ना कुछ ह्यूमैनिटी के लिए सर्व करना चाहिए। तो उस सर्विंग के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं हूँ, मेरे छोटे भाई हैं, ही इज़ अ डॉक्टर, मेरी छोटी सिस्टर है, इनफैक्ट मेरी मिसेस, हम पूरी फैमिली एज अ ट्री इस फाउंडेशन को लेके चल रहे हैं। और इसमें एजुकेशन भी आ जाता है, इसमें बहुत सारी नीड्स लेवल पे हेल्प भी आ जाती हैं। तो ये एक हम कोशिश कर रहे हैं सर्विंग। चैरिटी करेक्ट करते हैं या नहीं, इसी में ट्रूली स्पीकिंग इसमें हम
بائی فیملی کا فیملی کا الحمد للہ ڈونیشن نہیں ہے ابھی کوئی ایسا ہمارا کوئی ہم ڈونیشنس نہ کلیکٹ کرتے ہیں الحمد للہ کہ ہم لوگ خود ہی اتنا مینیج کر لیتے ہیں کہ چیزیں ایک اچھے لیول پہ سیٹل ہو جاتی ہیں. ساتھ ہی ساتھ ایک زیڈ کے مارکیٹنگ کے نام سے ایک انیشیٹو لیا تھا. اس مارکیٹنگ کا بیسک کنسرن یہ ہے کہ ہم جس کارپوریٹ لیول کی جتنی بھی پبلسٹی کہہ لیں یا ان کی برانڈنگ کہہ لیں یا ان کے انز اینڈ آؤٹس پہ کام کر لیں, یہ ایک وہ سیکٹر ہے جو اس پہ کام کیا جا رہا ہے. پھر ساؤتھ پنجاب میں پرائیویٹ اسکول ایسوسیشن ہے, اس کا میں سیکٹری بورڈ بھی ہوں. جتنے اسکولز ہیں وہ الحمدللہ میرا ایک کنسرن ہوتا ہے, ہم اس میں ایک میٹنگ شیئر کرتے ہیں, دوستوں کی پرابلمس کو سنتے ہیں, انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کرتے ہیں. ایک یہ اللہ تعالیٰ نے ریکگنیشن دی ہوئی ہے. پھر کرنٹلی یوتھ جنرل اسمبلی ہے, اس کا میں ایگزیکٹو ممبر ہوں. آپ نے نام سنا ہوگا تحریک منہاج القرآن, ملتان میں میں ایز اے ناظم کام کر رہا ہوں. ٹھیک ہے, تو یہ سب دی ہوئی اللہ تعالیٰ کی عزتیں ہیں. تو کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ رسپانسبلٹیز کا ریئل اسٹیٹ کا ایک اسٹارٹ اپ ہے, ابھی ہم نے کرنٹلی لیا ہے, اس میں ایز اے ڈائریکٹر میں اس پروجیکٹ کو دیکھ رہا ہوں. دیوان ہولڈنگس کے نام سے ہے. اور بیسیکلی وہ ہم لوگ یوں سمجھ لیں کہ ساؤتھ پنجاب میں ایک لگژری بھی اور سپیریئر کہہ لیں, ٹھیک ہے, لیکن بہت افورڈیبلٹی میں, مطلب کہ الٹیمیٹلی اس میں بھی آپ یوں سمجھ لیں کہ لیو اے ڈسٹنکٹنگ لائف اسٹائل جسے کہا جاتا ہے, کہ اس کو ہم اس کیلیبر کو اپروچ کیا ہم نے, اور ملتان کی کمیونٹی کے لیے اسپیشلی ہم اس میں سرو کریں گے. اچھا, ابھی ینگ جنریشن جو ہے نا جی, اس کے لیے ایک بڑا امپورٹنٹ کوشچن ہے, میرے لیے بھی بڑا امپورٹنٹ کوشچن ہے کہ جی اتنے سارے ٹاسک کیسے مینیج کرتے ہیں؟ دیکھیے میں ایک چیز یہاں پہ ایڈ آن کرتا چلوں کہ اللہ پاک قرآن مجید میں فرماتے ہیں کہ میں تم میں سے کسی محنت کرنے والے کی محنت کو ضائع نہیں کرتا. ایک یہ بات بہت ویلیبل ہے میرے لیے. ایک انسان کے لیے وہی کچھ ہے جس کی وہ محنت کرتا ہے. تو دیکھیے یہ ایک ایسے پرسپیکٹیو ہے, میں نے آپ کو کہا کہ ہر بندے کے اندر بہت ساری صلاحیتیں اور اللہ تعالیٰ نے رکھی بھی ہوئی ہیں. یہ جتنی رسپانسبلٹیز ہیں یا جتنے کام اللہ تعالیٰ نے اب تک میرے پہ نوازے ہوئے ہیں, تو اس کی ترتیب بھی, اس کی مہربانی بھی اسی کی عطا ہے کہ چیزوں کو مینیج کرنے کا سلیقہ بھی اس نے دیا. اور جب آپ اپنے پروفیشن کو, آپ اپنی پروفیشنل لائف کو اپنی پرسنالٹی کا حصہ بنا لیتے ہیں تو آپ روح تک سکون میں ہوتے ہیں. تو مجھے ان سارے کاموں سے انرلی ایک سکون ملتا ہے, انرلی ایک تازگی ملتی ہے, انرلی ایک نئی موٹیویشن ملتی ہے ہر دن. تو یہ ایک بلیسنگ ہے جس کو میں فیل کرتا ہوں الحمدللہ. چلیں, یہ بلیسنگ میرے خیال میں اس وجہ سے ہے کہ جی آپ لوگوں کی زندگیاں بدل رہی ہیں. جی کوشش کر رہے ہیں, سیکٹر میں ہیں, آپ نے ایک چیریٹی آرگنائزیشن بھی بنائی ہوئی ہے, آپ فری ایجوکیشن بھی دے رہے ہیں, آپ فوڈ پہ بھی کام کر رہے ہیں, اور لوگوں کی جو لائف چینج کر رہے ہیں. یہ میرے خیال میں بلیسنگ ساری اسی وجہ سے ہے. بے شک, نو ڈاؤٹ. ناظرین کرام, یہ تھا آج کا پروگرام. جی آپ نے زمان خان نوان کی گفتگو سنی. ایجوکیشنسٹ ہے بیسیکلی, لیکن ملٹی ڈائمینشنس ٹاسک کر رہے ہیں اور ٹائم مینیج کرتے ہیں, اور ٹائم مینیج کرنے کی جو کوالٹی ہے, جو صلاحیت ہے, اس کو وہ ذہن میں یہ تصور کرتے ہیں کہ یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بلیسنگ ہے, یہ اس کی دین ہے, اس کی عطا ہے, اس کا کرم ہے, اس کا فضل ہے, اور اس میں کوئی شک بھی نہیں ہے. آپ کی اگر نیت ٹھیک ہے, آپ کوشش کر رہے ہیں, تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو آپ کی توقع سے زیادہ نوازتے ہیں. یہ تھا آج کا پروگرام. ہم زمان خان صاحب آپ کو بہت شکریہ. بہت شکریہ پروگرام کے لیے, ویورز کے لیے بڑی زبردست لرننگ والی آپ نے چیزیں شیئر کی, اور یہ ویورز کے لیے بھی موٹیویشنل ہوگا جی, کہ وہ بھی آپ کو دیکھتے ہوئے ماشاءاللہ ینگ ہیں آپ, اور اتنے سارے کام کر رہے ہیں, الحمدللہ کر رہے ہیں. ناظرین, اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا, پیاروں کا ضرور خیال رکھیے گا. مسلم دین کو اجازت دیجیے. اللہ نے کی بات.